ईसा पर रेफरेंस दायर हुआ, उस वक्त एतजाज अहसन ने काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में कहा था कि सुप्रीम कोर्ट कभी नहीं चाहेगी कि जस्टिस काजी फायज ईसा का एहतसाब हो, क्योंकि अगर ये रवायत चल पड़ी तो फिर तमाम जजिस के कारनामे अवाम के सामने आना शुरू हो जाएंगे। और आज इनकी बात बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई। आज हुकूमत के खिलाफ बोलने वाला, पाकिस्तान को गटर कहने वाला काजी फायज ईसा केस जीत गया। आज इंसाफ हार गया, कौम हार गई, मुल्क हार गया। बगैर किसी मनी ट्रेल के काजी फायज ईसा जीत गया। न मनी ट्रेल दी, ना कोई हिसाब किताब दिया, सिर्फ जबानी जमा खर्च सुनाया। जो FBI कमिश्नर की रिपोर्ट थी, इसे भी केस का हिस्सा नहीं बनाया। जिसमें मनी ट्रेल मौजूद नहीं थी, वो भी माफ कर दिया। बीवी के 2 मुख्तलिफ नामों से अकाउंट्स हैं, वो भी जायज करार दिए गए। बीवी अपने बयान बदलती रही, पहले कहती जायदाद की 50% पैसे दिए, फिर कहा 100% दिए। आज दुनिया का अनोखा फैसला हुआ है। सबूत सारे मुलजिम के खिलाफ थे, लेकिन मुलजिम फिर भी सुर्खरू हो गया। हैरान कुन तौर पे 19 जून को काजी फायज ईसा का मामला FBR को बेचने वाले जजी साहबान ने आज अपना फैसला तब्दील कर लिया। अक्सरियत अकलियत में तब्दील हो गई। जस्टिस मंजूर मलिक, जस्टिस मजर आलम खेल, जस्टिस अमीन ने आज अपना फैसला तब्दील कर लिया। इन्हीं लोगों ने पहले काजी फायज के खिलाफ फैसला दिया था। जस्टिस फायज ईसा केस में FBR से मदद न लेने का फैसला FBR जैसे अहम रियासती इदारे की अहमियत और वकार पर थूकने जैसा है। इसीलिए तो काफरों का निजाम इंसाफ हमसे कई गुना आगे है। मज्जा मज्जा दिया पैना होदियां ने। सुप्रीम कोर्ट ने आज इस मुहावरे को गलत साबित नहीं करने दिया। आज फैसले में लिखा गया कि जस्टिस फायज ईसा, इसकी बीवी और बच्चों के खिलाफ किसी फॉरम पर कार्रवाई नहीं हो सकती। क्यों भाई क्यों? क्या वो आसमान से उतरे हैं? ये मुल्क इनके अबाओ अजदाद की जागीर है? क्या सारी कौम इनकी राया है? नहीं बताए ना, ये मुल्क है या मासी वेड़ा? आम आदमी की तो नस्लों तक की तफ्तीश का हुक्म दे दिया जाता है, मगर किसी करप्ट जज की खुद को FBR की तहकीकात से मुस्तस्ना करने की दरखास्त हो तो वो कबूल कर ली जाती है। ये है आपका अदालती निजाम। इससे अच्छा इंसाफ तो हमारी पंचायत में चौधरी खीलू किया करते थे। ये कैसा निजाम अदल है? मदीने की रियासत में हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी जवाबदेह होना पड़ा था। इधर फायज ईसा के साथी जज कहते हैं कि जजिस मुस्तस्ना है। ये कौन सा माशरा है जहाँ अमीर और गरीब के लिए अलग अलग कानून है? जज एक मुकद्दस गाय है। तमाम पाकिस्तानियों को मुबारक हो। सुप्रीम कोर्ट के जजों ने खुद को और अपने बीवी बच्चों को बचाने के हक में फैसला दे दिया है। सारी कार्रवाई को मुख्तसर बयान करूँ तो हुआ ये कि सुप्रीम कोर्ट ने मामला FBR को भिजवाने का कहा कि चोरी चेक करो। जिनकी चोरी चेक करनी थी वो अदालत में रोला डाल गए कि हम जज हैं, हम कानून से बालातर हैं, नहीं तो फिर सबके चेक करो। फिर फैसला आया, चलो ठीक है, किसी के भी चेक नहीं करते, और यूं सब हंसी खुशी रहने लगे। सरीना ईसा, जोजा फायज ईसा ने 2 शनाख्ती कार्ड बनवा रखे थे और दोनों ही बैक वक्त एक्टिव थे। पहले सरीना ईसा और दूसरा जरीना ईसा, दोनों नामों से ही ट्रांजैक्शंस हुई हैं। FBR रिपोर्ट को पब्लिक ना करने की वजह यही थी, जिस पर फायज और सरीना छुपाने पर बजिद थे। क्या कमाल महारत से चोरी की गई थी। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने जस्टिस काजी फायज ईसा से 3 सवाल पूछे और कहा कि इन 3 सवालों के जवाब दे दें, ये केस खत्म हो जाएगा। वो सवाल इनके फॉरेन करेंसी अकाउंट से मुतालिक थे कि जस्टिस काजी फायज ईसा ने ये साबित करना है कि इन फॉरेन करेंसी अकाउंट से काजी फायज ईसा से कोई ताल्लुक नहीं। जिसके जवाब में काजी फायज ईसा ने अपना तहरीरी जवाब जमा करवाया और इसमें वाज़िह तौर पर लिखा कि वो इन 3 सवालों के जवाब नहीं देंगे, क्योंकि अगर वो इन सवालों के जवाब देंगे तो वो फंस जाएंगे और वो FBR की इस रिपोर्ट को मानते नहीं है। और इन सवालों के जवाब देने का मतलब है मैं इस रिपोर्ट को मान रहा हूँ। इसके बाद जस्टिस काजी फायज ईसा के वकील ने दलाइल का आगाज किया और जिसमें जस्टिस उमर अता बंदियाल ने काफी अच्छे सवालात किए, जिनमें बहुत सी सवालों के जवाबात नहीं दिए गए। लेकिन एंड पर जब वकील ने दलाइल खत्म किए तो जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा, इस केस को शुरू हुए जितने दिन हो चुके हैं, इसमें आज पहली दफा कानूनी दलाइल दिए गए हैं। इसके बाद जस्टिस मंजूर मलिक ने काजी फायज ईसा को मुखातिब करते हुए कहा, जब एक प्रोफेशनल वकील दलाइल देता है और आम बंदा दलाइल देता है तो इन दोनों में ये फर्क होता है। उम्मीद है इनकलाबी जजिस के इन रिमार्क्स पर दानश्वर तत्ते तवे पर लाजमी बैठेंगे। आज जस्टिस मंजूर मलिक ने भी बार बार अदालती कार्रवाई में टूटने पर काजी फायज ईसा को खरी खरी सुना दी। इन्होंने कहा कि काजी साहब, आपको उर्दू और इंग्लिश में कई बार समझा चुका हूँ, अब लगता है पंजाबी में समझाना पड़ेगा। काजी साहब मेहरबानी करें और बैठ जाएं। लेकिन फिर एकदम जज्बात बदल दिए, हालात बदल दिए। ओ भाई ये क्या हो रहा है? फैसला ही बदल गया, तरजीहात ही बदल गई। FBR को मामला भेजने वाले 7 जजेस में से 3 ने अपना मौकफ तब्दील कर लिया है। अब मेरे ख्याल से सबसे आसान हल ये है कि FBR रिपोर्ट को पब्लिक कर दिया जाए ताकि अवाम खुद ही पढ़ के दूध और पानी को अलग अलग कर ले। वही फायज ईसा जो अपने केस को बराह रास्त मीडिया पर दिखाने के लिए तकरीबन 1 महीना दलाइल देता रहा और इनकलाबी मरने वाले हुए पड़े थे कि डरते हो तो केस क्यों नहीं दिखाते। इसी जज ने इसी सुप्रीम कोर्ट से अपनी FBR रिपोर्ट पब्लिक ना करने की दरखास्त कर दी है। आखिर इस मुल्क में सिर्फ जर्नेलों का इंतखाब नहीं हो सकता। ये जुमला बोलने वाले जमहूरों को चाहिए कि वो आज इस जुमले को अपडेट कर लें और लिखें, इस मुल्क में किसी अशराफिया का भी एहतसाब नहीं हो सकता। एहतसाब की गोली बस मेरे और आप जैसे लोगों के लिए है, किसी अशराफिया के लिए नहीं। जस्टिस फायज ईसा, इनकी अहलिया सरीना ईसा और बच्चों के खिलाफ किसी फॉरम पर कोई कार्रवाई नहीं हो सकती। सुप्रीम कोर्ट का मुख्तसर फैसला, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जज का एहतसाब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कर सकती है। आज अगर मैं कुछ बोलती हूँ तो तौहीन अदालत का केस लग जाता है। आज मैं अपनी मोअज़्ज़िज़ अदलिया
عدلیہ اور قابل احترام جج صاحبان سے ہاتھ جوڑ کر پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا یہ توہین عدالت نہیں ہے؟ سرینا عیسیٰ نے پہلے وزیر اعظم اور چیف جسٹس بارے بیان بازی کی اور اب محترمہ فرماتی ہیں کہ جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس منیب اختر کو احتساب کا زیادہ شوق ہے تو اپنے اور اپنی بیگمات کے اثاثے پبلک کریں۔ بیگم فائز عیسیٰ کی معزز جج صاحبان نے آج ایک دفعہ پھر بڑی عدالت میں بدتمیزی کی۔ ایک متنازع جج کی بیوی ہونے کا جتنا ناجائز فائدہ اس خاتون نے اٹھایا اس کی مثال نہیں ملتی۔ عدالت کے حوصلے کو سرخ سلام۔ جج کی بیوی ایسی بات کرے تو توہین عدالت نہیں ہوتی، گھر کا معاملہ ہے نا، اور گھروں میں تو آپسی لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں، باقی جو کچھ ہوا وہ ایسا ہی ہونا تھا کیونکہ ہم جس ریاست میں رہتے ہیں وہاں ہمیشہ سے ایسا ہی ہوتا چلا آیا ہے۔ آج کے فیصلے سے ملک میں عدالت اور عدالت دونوں ہی کی کلی کھل گئی ہے، لیکن کوئی بھی معاشرہ اور ریاست عدل و انصاف کے بغیر قائم نہیں رہ سکتے۔ اس لیے اسلام اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عدل و انصاف کی اس قدر تاکید فرمائی ہے۔ ناانصافی سے اس ملک اور معاشرے میں مزید تشدد اور تباہی جنم لیں گے۔ پاکستان کی اعلیٰ عدالتوں کے جج صاحبان کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے، لیکن ہمارے نظام قانون و انصاف میں یہ بات نظر انداز کی جا رہی ہے۔ اس سے پہلے کہ یہ مزید کسی انتشار کو جنم دے، یہ ناانصافی ختم ہونی چاہیے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا کہ حکومتیں کفر کے ساتھ تو چل سکتی ہیں مگر ظلم کے ساتھ نہیں۔ آج پاکستان میں ہر فساد کی جڑ یہ ہے کہ یہاں عدالتی نظام 1860 کا وہ نو آبادیاتی نظام ہے جو اس وقت کے حاکم انگریزوں نے مقامی لوگوں کو غلام رکھنے کے لیے بنایا تھا۔ اس میں معزز عدلیہ اور جج صاحبان سے زیادہ یہ نظام ذمہ دار ہے، جس کے ذریعے 2 نمبر ججز بھی معزز عدالت میں پہنچ جاتے ہیں۔ انگریزوں کا بنایا ہوا 250 سال پرانا اینگلو سیکسن عدالتی نظام اور قوانین ظلم اور استبداد کی وہ بدترین مثال ہے کہ جس کی صفاقی اور غلاظت کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ یہ نظام عدل کے لیے نہیں، جبر کے لیے بنایا گیا تھا۔ انگریزوں کے بنائے ہوئے اس صفاقانہ عدالتی نظام کی بنیاد وکالت کے پیشے پر ہے۔ جب ایک پیشہ ہی ایسا بنا دیا جائے کہ جس کا ذریعہ آمدن جھوٹ بول کر مقدمات کو طول دینے میں ہو تو انصاف کا جنازہ تو یہی نکل جاتا ہے۔ اس نظام کی بنیاد ایسے رکھی گئی ہے کہ جج وکیلوں کے دلائل اور شہادتوں کی بنیاد پر ہی فیصلے کرتا ہے۔ جج بذات خود تحقیق نہیں کر سکتا بلکہ جھوٹی گواہیوں اور وکیلوں کے پیچیدہ دلائل کو بنیاد بنا کر فیصلہ کرنے پر مجبور ہوتا ہے۔ عدالت کی بجائے قانونی پیچیدگیوں پر زور دیتا ہے۔ ظلم و استبداد کا یہ نو آبادیاتی عدالتی نظام نہ صرف کفر ہے بلکہ پاکستان کے پورے معاشی نظام کو درہم برہم کرنے کا بھی ذمہ دار ہے، چاہے وراثت کا مقدمہ ہو یا قتل کا، زمین کا تنازع ہو یا ملک و قوم کے خلاف غداری کا۔ انصاف کئی کی برس بعد بھی نہیں ملتا۔ قاتل، ڈاکو اور راہزن قیمتی سے قیمتی وکیل کر کے قانونی پیچیدگیوں کو استعمال کرتے ہوئے اپنے مقدمات کو سیشن کورٹ، ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ میں برسوں گھسیٹ کر سزا سے بچ جاتے ہیں۔ غریب آدمی تو صرف تھک کر ہی ترستا رہ جاتا ہے۔ سب سے کم تجربہ کار اور اکثر نااہل ترین جج سیشن کورٹ میں لگائے جاتے ہیں، پھر ان کی اپیلیں برسوں ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں چلتی ہیں۔ مقدمے کی نقل نکلوانے کے لیے بھی عدالتی عملہ پیسے لیتا ہے۔ پورے کا پورا نظام ہی فرونیت اور ظلم و استبداد پر مبنی ہے۔ پاکستان میں گو کہ ہر نظام ہی گلا سڑا اور بسیدہ ہے، مگر ان سب میں عدالتی نظام سب سے زیادہ غلیظ اور کینسر شدہ ہے۔ شریف انسان تو عدالت کا نام سن کر خوف میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ یہاں عدالت ظلم و استبداد کا دور دورہ ہے۔ اسلام تو دور کی بات، یہاں تو عام درجے کی انسانیت بھی نصیب نہیں ہے۔ یہ بات بالکل واضح ہے کہ پاکستان پرانا ہو یا نیا، اگر یہی عدالتی نظام چلتا رہا تو ملک میں ظلم و استبداد اور کفر ہمیشہ قائم رہے گا۔ نہ عدل ہوگا، نہ انصاف فوری ہوگا، نہ مفت ہوگا، نہ گھر کی دہلیز پر ہوگا اور پورا معاشرہ فساد میں مبتلا رہے گا۔ تحریک انصاف بھی تحریک ظلم ہی رہے گی۔ اسلامی عدالتی نظام کی بنیاد عدل پر ہے۔ انصاف فوری ہوتا ہوا نظر آتا ہے، قاضی خود تحقیق و تفتیش کرتا ہے، انصاف مفت ہوتا ہے اور اس میں وکیلوں کے جھوٹ اور ان کی بھاری فیسوں کی کوئی گنجائش سرے سے ہے ہی نہیں۔ یہ انتہائی انقلابی عدالتی نظام ہے۔ ہماری پوری اسلامی تاریخ میں ہمیں یہ لاکھوں مثالیں ملتی ہیں کہ قتل جیسے مقدموں کے فیصلے بھی ایک ایک گھنٹے میں کیے گئے ہیں۔ مجرموں کو فوری سزا دی جاتی ہے، عدل مفت ہوتا ہے، سائل عدالت میں آ کر خود کو محفوظ تصور کرتا ہے، وکیلوں کا کوئی وجود نہیں ہوتا۔ کیوں آج ہم پاکستان میں اسلامی شرعی عدالتی نظام قائم نہیں کر سکتے؟ اسلامی شرعی عدالت میں نہ قاتلوں اور ڈاکوؤں میں بھاری فیس لے کر وکیل بچا سکتے ہیں، نہ قانونی پیچیدگیاں عدل و انصاف کی راہ میں حائل ہو سکتی ہیں۔ اگر قتل کیا ہے تو یا قصاص ہوگا یا معافی یا سولی، نہ کوئی اپیل نہ کوئی تاخیر۔ پاکستانی قانون میں صدر پاکستان کو قاتل کی سزا معاف کرنے کا اختیار حاصل ہے۔ یہ قطعاً حرام اور غیر شرعی عمل ہے۔ قاتل کو معاف کرنے کا حق صرف مقتول کے ورثہ کو ہو سکتا ہے۔ اگر انصاف حاصل کرنے کے لیے لاکھوں روپے خرچ کرنے پڑے، سالوں انتظار کرنا پڑے